अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम मुलाजमीन पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम दोस्त अहबाब माओं बहनों बेटियों को सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, हम सब का ख़ात्मा बिल ईमान फ़रमाए और बरोज़ हशर नबी अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब फ़रमाए। नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो में हुकूमत जो नया पेंशन निज़ाम लाने जा रही है सरकारी मुलाजमीन के लिए, जिस पर मैंने ऑलरेडी 2-3 वीडियोज़ भी अपलोड की हुई हैं, उन पर अहबाब के काफ़ी सवालात आए हैं, ख़ुसूसन पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के कि उनका क्या बनेगा। उनको माहाना पेंशन जो ऑलरेडी मिल रही है वो मिलती रहेगी या बंद हो जाएगी। जो हाजिर सर्विस सरकारी मुलाजमीन हैं, जो रिटायरमेंट के करीब हैं, जो 15-20 साल सर्विस कर चुके हैं, आइंदा रिटायर होने वाले हैं, तो क्या उनको भी पेंशन नहीं मिलेगी? वो भी इसी स्कीम के तहत आ जाएंगे। फैमिली पेंशनर्स का क्या बनेगा? उनकी पेंशन जारी रहेगी, बच्चे बच्चियां ख़ुसूसन बड़े परेशान हैं, या बंद हो जाएगी? ये तमाम सवालात और इससे रिलेटेड दीगर सवालात को इस वीडियो में एड्रेस किया जाएगा इंशाअल्लाह। निहायत अहम वीडियो है, जिसे आप एंड तक देखेंगे तो तमाम सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे और आपका ज़हन नए पेंशन निज़ाम के हवाले से क्लियर हो जाएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कर दे ताकि दूसरे दोस्त अहबाब भी इससे मुस्तफ़ीद हो सके। तो चलते हैं आज के टॉपिक की जानिब। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हुकूमत वीपीएस यानी वॉलंटरी पेंशन स्कीम मुतारिफ़ कराने जा रही है, जिसमें कंट्रीब्यूट किया जाएगा मुलाजिम और हुकूमत दोनों की जानिब से एक पेंशन फ़ंड में। तो सरकारी मुलाजमीन के लिए पुराना पेंशन निज़ाम 30 जून 2024 से ख़त्म हो जाएगा वफाक में और पंजाब में। और पंजाब और वफाक जो दोनों हुकूमतें हैं, ये अपने सरकारी मुलाजमीन के लिए 1 जुलाई 2024 से नए भर्ती होने वाले सरकारी मुलाजमीन नए पेंशन निज़ाम के तहत भर्ती होंगे 1 जुलाई 2024 से। तो इसका ये मतलब हुआ कि पुराने जो मुलाजमीन हैं वो इससे मुतासर नहीं होंगे। जो हाजिर सर्विस सरकारी मुलाजमीन हैं, पुराने मुलाजमीन हैं, जो 10, 15, 20 साल सर्विस कर चुके हैं या रिटायरमेंट के करीब हैं, तो उन पर ये नया पेंशन निज़ाम लागू नहीं होगा। ये चीज़ अपने ज़हन में क्लियर कर लें। वो पुराने पेंशन निज़ाम पेंशन कम ग्रेजुएटी स्कीम 1954 के तहत माहाना पेंशन और पेंशन कम्यूटेशन जिसमें लमसम एक अमाउंट मिलती है, उसके हकदार होंगे। ये चीज़ ज़हन नशीन कर लें, क्लियर कर लें कि जो हाजिर सर्विस सरकारी मुलाजमीन हैं, जो 15-20 साल सर्विस कर चुके हैं, रिटायरमेंट के करीब हैं, तो उनकी पेंशन मिलेगी, उनको माहाना पेंशन, और उनकी पेंशन कम्यूट भी होगी। और इसके बाद जब पेंशन कम्यूट होगी तो वो बहाल भी होगी इंशाअल्लाह। ताहम हाजिर सर्विस सरकारी मुलाजमीन जिनकी सर्विस अभी कम है, यानी 3 साल, 4 साल, 5-6 साल सर्विस है, तो उनको नए पेंशन निज़ाम में शामिल होने के लिए ऑप्शन दिया जाएगा कि अगर वो नए पेंशन निज़ाम में शामिल होना चाहते हैं तो हो सकते हैं, लेकिन ये उनके लिए लाजमी नहीं होगा, उन पर जबर नहीं होगा, ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं होगी। उनके लिए ऑप्शन होगा कि वो नए पेंशन निज़ाम में शामिल होना चाहते हैं तो हो जाएं, जिनकी सर्विस अभी कम है। तो अब आते हैं पुराने पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की जानिब। उनके काफ़ी सारे सवाल हैं। जो रिटायर्ड मुलाजमीन इस वक्त पेंशन ले रहे हैं, उन पर नए पेंशन निज़ाम का इतलाक़ नहीं होगा। कैसे हो सकता है? ये तो आइंदा जो भर्ती होंगे मुलाजमीन नए, उन पर होगा। जो रिटायर्ड हैं, जो 15-20 साल हो गए हैं पेंशन ले रहे हैं, तो वो तो हस्बे साबिक पेंशन लेते रहेंगे इंशाअल्लाह, तो उनकी पेंशन जारी रहेगी। पेंशनर की वफ़ात के बाद उसकी शरीक हयात यानी स्पाउस, अगर पेंशनर मेल है तो उसकी बेवा को, या अगर फ़ीमेल है तो उसके जो ख़ामंद होगा उसको भी ताहयात पेंशन मिलेगी पुराने निज़ाम के तहत ही। ताहम पेंशन इस्लाहात के तहत शरीक हयात की वफ़ात के बाद बच्चों में फैमिली पेंशन 10 साल तक चलेगी। ये तजवीज़ किया गया है पेंशन इस्लाहात में।
اس کے بعد فیملی پینشن بند ہو جائے گی۔ تو یہ تھوڑی سی پریشانی والی بات ہے فیملی پینشنرز کے لیے کہ جو نئے فیملی پینشنر ہوں گے، پرانے کی بھی یہاں بات نہیں ہو رہی، جو نئے فیملی پینشنر ہوں گے ان کے لیے کہ ان کے فیملی پینشن بچوں میں، یعنی میاں بیوی کی وفات کے بعد بچوں میں پھر وہ فیملی پینشن 10 سال تک چلے گی، اس کے بعد بند کر دی جائے گی۔ نئے پینشن نظام میں ماہانہ پینشن جس طرح آلریڈی مل رہی ہے پینشنرز کو، جو پینشن میں اضافے ہوتے ہیں سالانہ بجٹ میں، یا پینشن کمیوٹ ہوتی ہے، پینشن کمیوٹیشن کی سہولت ہوتی ہے، اس کے بعد جو پینشن بحالی ہوتی ہے یا جس کو پینشن ڈبل ہونا کہتے ہیں، فیملی پینشن جیسی یہ سہولیات نئے پینشن نظام میں ختم ہو جائیں گی، یہ نہیں ہوگا۔ یعنی پینشن پہ اضافہ سالانہ، پینشن کمیوٹیشن، بحالی، فیملی پینشن، یہ ساری چیزیں نئے پینشن نظام میں نہیں ہوگی، ختم ہو جائیں گی۔ نئے پینشن نظام میں ملازم اور آجر یعنی حکومت دونوں ایک پینشن فنڈ کریٹ کیا جائے گا، اس میں کنٹریبیوٹ کریں گے، ماہانہ تنخواہ کٹے گی، 10% ملازم کی جانب سے اور 12% بیسک پے پر حکومت کی جانب سے کنٹریبیوٹ کیا جائے گا پینشن فنڈ میں۔ اور پھر ملازمت کے اختتام پر یہ اس کی مرضی ہوگی، 15 سال بعد ریٹائرمنٹ لے لے، 20 سال بعد لے لے، 25 سال بعد لے لے، جب بھی وہ یعنی ملازمت ٹرمینیٹ کرنا چاہے گا، ختم کرنا چاہے گا، تو پھر پینشن فنڈ میں جو رقم جمع ہوگی وہ ملازم کی، اس پر جو بونسز لگے ہوئے ہوں گے، پروفٹس لگے ہوئے ہوں گے، تو وہ اس کو واپس لوٹا دی جائے گی۔ یہ آپ اس کو گریجویٹی سمجھ لیں، جو مرضی سمجھ لیں، ایک لم سم اماؤنٹ جو ہے ریٹائرمنٹ کے موقع پر ملازم کو جو آج کل ملتی ہے تو وہ دے دی جائے گی۔ اب ملازم چاہے تو کچھ رقم انویسٹ کر کے اس پر ماہانہ منافع حاصل کر سکتا ہے۔ فرض کیا ایک ملازم کو 1 کروڑ روپے کے قریب جو ہے وہ رقم ملتی ہے ایٹ دا اینڈ آف سروس، تو اس میں وہ 50 لاکھ فرض کیا رکھ لیتا ہے اپنے پاس، تو یہ اس کی گریجویٹی ہوگی، تو 50 لاکھ کو فردر وہ انویسٹ کر دیتا ہے کسی اسکیم میں، تو اس پر اس کو جو ماہانہ منافع حاصل ہوگا وہی اس کی ماہانہ پینشن ہوگی، اور اس کی وفات کے بعد وہ جس کو نامزد کر دے گا وہ ماہانہ منافع حاصل کرتا رہے گا۔ اس میں یعنی فیملی پینشن والا کوئی سین نہیں ہوگا۔ تو یہ کافی جو سوالات تھے، اہم چیدہ سوال جو لوگوں کے ذہن میں، ملازمین اور پینشنرز کے ذہن میں ابھر رہے تھے، تو ان کو ایڈریس کرنے کی میں نے اس میں کوشش کی ہے۔ باقی فردر جو چیزیں ہیں وہ کلیئر جب نوٹیفیکیشن آ جائے گا تو وہ اس وقت ہو جائیں گی۔ تو یہ چیزیں جو ہیں، یہ جو خد و خال بیان کیے گئے ہیں حکومت کی جانب سے، سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کی جانب سے جو اس نئے نظام کو وضع کر رہی ہے، تو اس کے حوالے سے یہ چند چیزیں تھیں جو آپ کے یعنی گوش گزار کی گئیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔